जेकेज़ उर्दू क्लासेस के प्लेटफॉर्म पर सभी बच्चों और सभी दोस्तों का एक बार फिर से तहे दिल से स्वागत और खुशामदीद करते हैं। दोस्तों, आज हम एक अहम और दिलचस्प मौजू पर बात करने वाले हैं। मौजू आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। ये 8वीं जमात के दरसी निसाब का सबक नंबर 5 है। इसमें हम उस्ताद की एहतराम, उस्ताद की इज्जत, उस्ताद की अजमत पर बात करेंगे। शायर मशरिक अल्लामा इकबाल ने क्या कहा है उस्ताद से मुतलिक? शेख मकतब है एक इमारत घर, इसकी सनअत है रूही इंसानी। अल्लामा इकबाल ने उस्ताद को शेख मकतब कहा है। और उस्ताद से मुतालिक क्या कुछ कहा गया है ये हम इस सबक में जानेंगे। लेकिन आपसे एक गुजारिश करेंगे, अगर आप चैनल पे नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए करम सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियोज़ को लाइक और शेयर कीजिए, साथ ही बेल आइकन का बटन भी दबाएं जिससे हर नई नोटिफिकेशन आप तक बराह रास्त आप पहुंचेगी। चलिए चलते हैं अपने मौजू पर। टॉपिक है उस्ताद का एहतराम। यहां पर क्या लिखा है, हम लाइन टू लाइन आप तक बात पहुंचाने वाले हैं। आपसे गुजारिश है आप इस वीडियो को मुकम्मल और एंड तक देखें और एक एक बात नोट करें, समझने की कोशिश करें। तो चलिए देखते हैं क्या लिखा है। उस्ताद का पेशा सबसे अजीम और मुकद्दस पेशा है। तमाम पैगंबरों, मुफक्किरों, परहेजगारों और अवलियाए किराम ने उस्ताद की इज्जत और एहतराम पर जोर दिया है। दुनिया के तमाम मज़ाहिब में इस पेशे की अजमत और बड़ाई को तस्लीम किया गया है। उस्ताद ही इंसान को बेखबरी के आलम से निकालकर जान पहचान की दुनिया में लाता है। तारीख की दुनिया को रोशन करने में उस्ताद इंतहाई अहम किरदार अदा करता है। कोई भी शख्स उस वक़्त तक दुनिया के ज़ाहरी या बातनी उलूम से आगाही हासिल नहीं कर सकता जब तक कि उसे उस्ताद की रहनुमाई हासिल न हो। उस्ताद इंसान की तरबियत करके इसकी ज़िंदगी की तमाम नाहमवारियों को दूर करके इसके लिए ज़िंदगी का सफ़र आसान बना देता है। यहाँ पर लिखा है, उस्ताद के तजुर्बात और मुशाहिदात से इस्तिफ़ादा करने के लिए ज़रूरी है कि शागिर्द उसकी बातों को समझने की हर मुमकिन कोशिश करे। उस्ताद से मुस्तफ़ीद होने के लिए लाजमी है कि शागिर्द उस्ताद के लिए अपने दिल में इज़्ज़त, मोहब्बत और एहतराम पैदा करे। तारीख़ गवाह है कि आलमी सतह पर शोहरत हासिल करने वाले मुफक्किरों मसलन अफलातून, अरस्तू, बू अली सीना, इकबाल, गालिब, शेक्सपियर, रवींद्रनाथ टैगोर, इमाम बुखारी और मौलाना जामी की बात करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर समझते हैं इसमें क्या बताया जा रहा है। यहाँ लिखा है, साफ साफ लफ्ज़ों में लिखा है कि दुनिया के तमाम जो पेशे हैं, दुनिया के तमाम जो काम हैं, इन तमाम पेशों और इन तमाम कामों से अजीम और मुक़द्दस पेशा जो है ये एक उस्ताद का पेशा है। और इस पेशे की अजमत की बड़ाई तमाम पैगंबरों, तमाम मुफक्किरों, तमाम परहेजगारों और तमाम अवलियाए किराम ने उस्ताद की इज़्ज़त पर जोर दिया है, उस्ताद के एहतराम पर जोर दिया। यानी दुनिया के जितने भी मज़ाहिब हैं, दुनिया में जितने भी लोग हैं, दुनिया में जितने भी बड़े बड़े अवलिया, मुफक्किर, परहेजगार लोग आए हैं, उन सभी लोगों ने उस्ताद की इज़्ज़त की है और उस्ताद की इज़्ज़त और एहतराम पर सख्त ताकीद और तलकीन की है। दुनिया के जितने भी मज़ाहिब हैं, तमाम मज़ाहिब, दुनिया के तमाम मज़ाहिब उस्ताद की अज़मत को, उस्ताद की बड़ाई को तस्लीम करते हैं, मानते हैं कि दुनिया में तमाम पेशों से बेहतर और अफजल पेशा उस्ताद का पेशा है। क्योंकि उस्ताद ही एक ऐसी शख्सियत होती हैं, उस्ताद ही एक ऐसी हस्ती होती हैं जो एक इंसान को बेखबरी के आलम से निकाल कर जान पहचान की दुनिया में लाता है। इसका क्या मतलब होता है कि एक बच्चा जब होता है वो मासूम होता है, बेखबर होता है, दुनिया की तमाम चीज़ों से वो ना आशना होता है, लेकिन उस्ताद उसे जान पहचान की दुनिया में लाता है, उसे सही और गलत में तमीज़ कराता है और इसे एक फ़हम, एक शऊर और एक पुख्तगी अता करता है उसके जहन को, जिससे वो गलत और सही में फ़र्क कर सकता है। ये उस्ताद की देन होती हैं। इसीलिए कहते हैं कि तारीख़ की दुनिया को रोशन करने में उस्ताद इंतहाई अहम किरदार करता है। तारीख़ की दुनिया से मुराद दुनिया की जो जहालत है, दुनिया में जो गुमराही है, इन चीज़ों को एक उस्ताद ही दूर कर सकता है। उस्ताद ही अपने इल्म से, अपने इखलाक से, अपने इल्म के नूर से दुनिया में जो ये तारीखी है, जो ये जहालत है, जो ये गुमराही, इन सभी चीज़ों को उस्ताद ही
دور کر سکتا ہے، اور استاد کا کردار اس میں نہایت ضروری ہے کہ استاد کی وجہ سے یہ تمام چیزیں دنیا میں ختم ہو سکتی ہیں، دور ہو سکتی ہیں۔ لکھا ہے کوئی بھی شخص اس وقت تک دنیا کے ظاہری یا باطنی علوم سے آگاہی حاصل نہیں کر سکتا جب تک کہ اسے استاد کی رہنمائی حاصل نہ ہو۔ یعنی دنیا میں جتنے بھی انسان ہیں، کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہے کہ جو چاہے دنیائی علم ہو، چاہے باطنی علم ہو، ظاہری علم ہو یا باطنی علم ہو، دینی علم ہو یا دنیاوی علم ہو، کوئی بھی علم انسان استاد کی رہبری اور رہنمائی کے بغیر حاصل نہیں کر سکتا ہے۔ جب تک نہ ایک استاد کی رہنمائی حاصل ہو ایک انسان کو، جب تک نہ ایک انسان اپنے رہنما، اپنے رہبر، اپنے استاد کو فالو کرے، تب تک ایک انسان اپنی زندگی میں آگے ہرگز نہیں جا سکتا ہے۔ لکھا ہے استاد انسان کی تربیت کرتا ہے، اور تربیت کر کے انسان کی زندگی میں تمام آنے والی ناہمواریوں کو دور کرتا ہے، اور ایک شاگرد کے لیے اس کی زندگی کا سفر آسان بنا دیتا ہے۔ استاد سے مراد یہ نہیں کہ جو آپ کو صرف اسکول میں پڑھاتا ہے اسے استاد کہتے ہیں۔ استاد سے مراد جو آپ کو صحیح بات بتاتا ہے۔ اگر آپ کسی سے راستہ پوچھتے ہو تو آپ اسے کہتے ہو کہ مجھے کہیں جانا ہے، وہ آپ کو راستہ بتا دیتا ہے، تو وہ بھی آپ کے لیے استاد ہی ہوا، کیونکہ اس نے آپ کی صحیح رہبری کی۔ ایک ایسا انسان جو آپ کی رہنمائی کرتا ہے، جو آپ کی رہبری کرتا ہے، وہ آپ کے لیے ایک استاد کا کام کرتا ہے، وہ آپ کے لیے استاد ہے۔ تو کہتے ہیں استاد کیا کرتا ہے؟ انسان کی تمام ناہمواریوں کو دور کرتا ہے، تمام مشکلات کو دور کرتا ہے، اور ان مشکلات کو دور کرنے کے بعد ایک انسان کے لیے زندگی کا سفر آسان بنا دیتا ہے، سہل بنا دیتا ہے۔ استاد کے تجربات اور مشاہدات سے فائدہ حاصل کرنے، استفادہ سے مراد فائدہ حاصل کرنے کے لیے، یعنی اگر ایک شاگرد چاہتا ہو کہ میں اپنے استاد سے کس طرح فائدہ حاصل کروں، استاد کے تجربات سے، استاد کے مشاہدات سے، استاد کے علم سے، ان چیزوں سے میں کیسے فائدہ حاصل کروں، تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ ایک شاگرد کو اپنے استاد کی ہر بات کو سمجھنے کی ممکن کوشش کرنی چاہیے۔ یعنی ایک استاد کی باتوں کو سمجھنے کے لیے ایک شاگرد کو ہر ممکن کوشش کر لینی چاہیے، تب جا کے اسے استاد کی بات سمجھ میں آ جائے گی۔ اور لازمی ہے کہ ایک بچہ اگر اپنے استاد سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، اپنے استاد سے ایک بچہ مستفید ہونا چاہتا ہے، اپنے استاد سے اسے فائدہ ملے، تو اس چیز کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ ایک بچے کو اس کے دل میں اپنے استاد کے لیے سب سے بڑی بات کیا ہونی چاہیے؟ عزت ہونا چاہیے۔ جب ایک استاد کی عزت اپنے دل میں ہوتی ہے، جب ایک استاد سے محبت ہوتی ہے، اور جب ایک استاد کا احترام ایک بچے کے دل میں ہوتا ہے، تب اس کے لیے تمام چیزیں آسان ہو جاتی ہیں۔ وہ شخص جو ہمیں پیارا ہوتا ہے، وہ شخص جس کا ہم عزت اور احترام کرتے ہیں، اس کی ہر بات ہمیں سمجھ آ جاتی ہے، پسند لگتی ہے، کیونکہ وہ ہمیں پیارا ہوتا ہے۔ اسی لیے بتایا گیا ہے کہ ایک استاد کو سمجھنے کے لیے ایک شاگرد کو کیا کرنا چاہیے؟ ایک شاگرد کو ہر ممکن کوشش کر لینی چاہیے، اور دوسری بات، استاد کی عزت، استاد سے محبت اور استاد کا احترام کرنا لازمی ہوتا ہے ایک بچے کے لیے۔ اور جن لوگوں نے یہ کام کیے ہیں وہ اپنی زندگی میں کامیاب ہوئے ہیں۔ یہاں پر لکھا ہے، تاریخ گواہ ہے، ہماری ہسٹری میں موجود ہیں کہ جن لوگوں نے عالمی سطح پر یعنی انٹرنیشنل لیول پر جن لوگوں نے شہرت حاصل کی، اور جو بڑے بڑے مفکر لوگ ہیں، انہوں نے کیا کیا ہے؟ ان میں جیسے افلاطون ہم کہتے ہیں پلیٹو کو، اس کے بعد ارسطو کہتے ہیں ہم ارسطوٹل کو، اس کے بعد بو علی سینا، اقبال، غالب، شیکسپیئر، رابندر ناتھ ٹیگور، امام بخاری، ان سبھی لوگوں کو ہم جانتے ہی ہیں۔ اور ان کے علاوہ یہاں پر لکھا ہے مولانا رومی کی بات کرتے ہیں۔ یہ سبھی لوگ ایسے ہیں جن لوگوں نے اپنے اساتذہ کا سچے دل سے احترام کیا ہے، اور احترام کرنے کے بعد ان لوگوں نے اپنی زندگی کا سفر آسان بنا دیا ہے۔ یعنی جو بچہ اپنے استاد کا عزت، احترام اور اپنے استاد سے محبت رکھتا ہے، وہ بچہ اپنی زندگی کا سفر آسان بنا دیتا ہے اور اپنے استاد سے فائدہ حاصل کر سکتا ہے۔ لکھا ہے تاریخ میں ایسے لوگوں کی کثیر تعداد موجود ہے جنہوں نے اپنے اساتذہ کے ساتھ احترام اور محبت کا رشتہ قائم کر کے مشکل سے مشکل راہوں کا سفر آسانی سے طے کر کے کامیابی کی مسرت حاصل کی ہیں۔ بہت سارے لوگ ایسے موجود ہیں دنیا میں، اور تاریخ میں، ہسٹری میں ایسے بہت سارے لوگوں کی تعداد ہے جن لوگوں نے اپنے اساتذہ کے ساتھ نہایت ہی شفیق رشتہ، نہایت ہی پیارا رشتہ اور اپنے اساتذہ کے ساتھ محبت کا رشتہ قائم کیا، اور محبت کا رشتہ
اساتذہ کے ساتھ قائم کرنے کے بعد انہوں نے اپنی زندگی کا سفر آسان کر دیا اور اپنی زندگی میں سکون اور مسرت حاصل کی۔ یعنی ان لوگوں نے اپنے اساتذہ سے محبت کی اور اپنے اساتذہ کا احترام کیا، جس کی وجہ سے انہوں نے اپنے اساتذہ سے بہت زیادہ فائدہ اٹھایا اور اپنی زندگی کا سفر آسان کر دیا اور اپنی زندگی میں خوشحالی اور مسرت حاصل کی۔ آگے کیا لکھا ہے، ایک کہانی لکھی ہے، ایک روایت لکھی ہے یہاں پر۔ روایت ہے کہ نوشیروان نے ایک بار اپنے فرزند کو تعلیم و تربیت کے لیے ایک استاد کے پاس بھیجا۔ مدت گزرنے کے بعد نوشیروان کو خیال آیا کہ جا کر دیکھیں کہ تعلیم و تربیت پانے کی کیا حالت ہے۔ جب وہاں پہنچے تو دیکھا کہ استاد نماز کے لیے وضو کر رہے ہیں اور ان کا بیٹا ہاتھ میں لوٹا اٹھا کر پانی ڈال رہے ہیں۔ یہ دیکھ کر ان کو کافی غصہ آیا اور بیٹے کے منہ پر چپت لگا دی۔ استاد حیران ہوا کہ شاید اس سے خیال ہوا کہ شہزادے سے پانی ڈلوا رہا ہے۔ نوشیروان نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے بیٹے کو تنبیہ کی کہ استاد خود پاؤں دھو رہے ہیں اور تم پانی ڈال رہے ہو، تم کو شرم نہیں آتی؟ کیا تم خود اس کے پاؤں نہیں دھو سکتے ہو؟ تو ایک کہانی بتائی گئی ہے۔ ایک کہانی میں کیا لکھا ہے کہ نوشیروان ایک راجا تھا، نوشیروان ایک بادشاہ تھا۔ اس بادشاہ کو خیال آیا کہ میں اپنے بیٹے کو ایک استاد کے پاس بھیجتا ہوں تعلیم و تربیت کے لیے۔ جب نوشیروان اپنے بیٹے کو ایک استاد کے پاس بھیجتا ہے، تھوڑا وقت گزرنے کے بعد نوشیروان کو خیال آیا کہ جا کر میں دیکھتا ہوں کہ میرے بیٹے کی کیا حالت ہو گئی ہے، یعنی تعلیم و تربیت میں اس میں کوئی تبدیلی آئی بھی ہے۔ میں جا کر دیکھتا ہوں استاد کے پاس، میں اپنے بیٹے کی حالت دیکھتا ہوں۔ جیسے عموماً ہم جاتے ہیں تو کہتے ہیں جب نوشیروان اس استاد کے پاس پہنچے تو وہاں کیا دکھتا ہے، وہاں استاد محترم نماز کے لیے وضو بنا رہے تھے اور اس کا بیٹا پانی ڈال رہا تھا اور استاد وضو کر رہا تھا۔ تو کہتے ہیں نوشیروان یعنی بادشاہ کو غصہ آیا اور غصے سے اس نے اپنے بیٹے کے منہ پر ایک زوردار چپت ماری اور چپت مارنے کی وجہ بتائی۔ تو کہتے ہیں جب چپت ماری تو استاد شرمندہ ہوئی، اس نے سوچا شاید کہ بادشاہ کو غصہ آیا کہ میں نے بیٹے کو بھیجا تھا پڑھنے کے لیے اور یہ شہزادے سے کام کروا رہا ہے اور وہ بھی وضو کر رہا ہے اور اس کو پانی ڈالوا رہا ہے۔ استاد اپنی جگہ شرمندہ ہوا تو نوشیروان نے اپنے بیٹے سے تنبیہ کی اور اسے تنبیہ کر کے بتایا کہ کیا آپ کو شرم نہیں آتی؟ آپ کا استاد خود وضو کر رہا ہے، آپ صرف پانی ڈال رہے ہو، آپ کو اتنی ہمت نہیں ہے، آپ کو اتنی عقل نہیں ہے، آپ کو اتنا شعور نہیں ہے کہ آپ اس کے پیر خود نہیں دھو سکتے ہو۔ یعنی آپ کو پانی بھی ڈالنا چاہیے، آپ کو اپنے استاد کے پیر بھی دھونے تھے، تب بھی آپ کو اپنے استاد کا حق ادا نہیں ہوگا۔ یعنی اس میں کیا بتایا گیا ہے کہ ایک استاد کا کافی حق ہے آپ پر، جو استاد آپ کی تعلیم و تربیت کرتا ہے، جو آپ کی رہبری اور رہنمائی کرتا ہے، آپ کو اس استاد کی ہر حالت میں خیال کرنا ہے، عزت کرنا ہے، احترام کرنا ہے۔ یہ نوشیروان نے اپنے بیٹے کو بتایا کہ افسوس ہے کہ آپ خود صرف پانی ڈال رہے ہو، آپ خود استاد خود پاؤں دھو رہا ہے اور تم پانی ڈال رہے ہو، تم کو شرم نہیں آتی؟ کیا تم خود اس کے پاؤں نہیں دھو سکتے ہو؟ یعنی آپ کو خود استاد کے پاؤں دھونے تھے۔ آگے کیا لکھا ہے دوسری ایک روایت ہے کہ ایک دفعہ سکندر اعظم کی بہت سی فتوحات حاصل کر کے وطن واپس پہنچا تو سب سے پہلے اس نے اپنے استاد ارسطو سے ملنے کا ارادہ کیا۔ اس نے اس غرض سے وہ اپنے استاد کے ہاں گیا۔ جب وہ مکان میں داخل ہوا تو ارسطو صحن میں بیٹھا مزے سے دھوپ تاپ رہا تھا۔ سکندر اعظم نے اس کے سامنے کھڑا ہو کر بڑے فخریہ انداز میں بولا، مانگیے استاد محترم، کیا مانگتے ہو؟ میں اب دنیا کی ہر چیز تمہارے قدموں میں لا کر رکھ دوں گا۔ دوسری روایت ہے، دوسری کہانی بتائی ہے سکندر اعظم سے مراد ہیں الیگزینڈر دی گریٹ، جسے ہم کہتے ہیں الیگزینڈر کی بات کرتا ہے۔ کہتے ہیں الیگزینڈر نے چھوٹی ہی عمر میں آلموسٹ میکسیمم گلو پر قبضہ کیا تھا، رول کرتا تھا وہ۔ تو کہتے ہیں جب اس نے بہت ساری فتوحات کی، بہت سارے جنگ جیتے الیگزینڈر نے، اور جنگ جیتنے کے بعد جب وہ واپس آیا اپنے وطن
अपने वतन में उसको ख्याल आया कि अब मैं किससे जाकर मिलूं, तो ख्याल आया मैं अपने उस्ताद अरस्तु से मिलता हूं। अरस्तु से मुराद अरिस्टोटल से मिलता हूं। तो उसने इरादा किया कि मुझे जाकर अपने उस्ताद अरिस्टोटल से मिलना चाहिए, अरस्तु से मिलना चाहिए। तो जब वो उस्ताद के पास गया तो उस्ताद अपने मकान के सहन में बैठा हुआ मजे से दूब ताप रहा था। तो सिकंदर आजम ने अपने उस्ताद के सामने खड़ा होकर बड़े फखरिया अंदाज में कहा, मांगिए उस्ताद मोहतरम, क्या मांगते हो? मैं अब दुनिया की हर चीज़ तुम्हारे कदमों में ला कर रख दूंगा। ये उस्ताद का मुकाम है। कहा कि आप जो कुछ भी मुझसे मांग सकते हो आप मांगिए, क्योंकि आप ही एक ऐसी शख्सियत हो जिसने मुझे इस काबिल बनाया कि दुनिया की कोई चीज़ भी मैं आपके कदमों में ला कर रख सकता हूँ, क्योंकि मुझ में इतनी इस्तिताअत है, मुझ में इतनी हिम्मत और सकत और सलाहियत मौजूद है। ये सलाहियत, ये ताकत, ये क़ुव्वत, ये शऊर, ये अक़ल आपकी वजह से मुझ में मौजूद हैं। इसलिए आपके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, आप सिर्फ मांगिए, मैं अब दुनिया की कोई भी चीज़ आपके कदमों में ला कर रख सकता हूँ। यह है उस्ताद का एहतराम, यह है उस्ताद का मुकाम। ये इस सबक में हमें दर्स मिलता है कि हमें अपने असातिज़ा का किस हद तक एहतराम करना चाहिए और कितना ख्याल रखना चाहिए अपने उस्ताद की एहतराम का। यहाँ पर क्या लिखा है आखिर में? लिखा है, गर्ज उस्ताद का मुकाम निहायत बुलंद है, ये पैगंबरी का पेशा है, क्योंकि हर पैगंबर मुअल्लिम यानी तालीम देने वाला रहा है। हम सबको चाहिए कि हम अपने असातिज़ा के एहतराम और इज़्ज़त का हर वक्त और हर आन ख्याल करें और भूले से भी कोई गुस्ताखी उनके जनाब में ना करें। लिखा है कि अल गर्ज, इस सबक को पढ़ने के बाद हमें ये मालूम होना चाहिए, हमें ये दर्स मिलता है, इस सबक के पढ़ने के बाद हमें ये समझ आता है कि उस्ताद का मुकाम निहायत बुलंद है। हम अपने उस्ताद को मामूली समझते हैं, उनके साथ पता नहीं क्या क्या मजाक करते रहते हैं, लेकिन हमारा उस्ताद जो होता है उसका मुकाम कितना अजीम और बुलंद मुकाम है। दरअसल ये पैगंबरी का पेशा है, ये पैगंबरों का पेशा है। उस्ताद का पेशा दरअसल पैगंबरों का पेशा है, क्योंकि हर पैगंबर की बात करी है कि मुअल्लिम यानी तालीम देने वाला रहा है, यानी हर पैगंबर ने अपनी कौम को तालीम दी, सही सलाहियत दी। इसलिए हम सबको चाहिए, हमें क्या करना चाहिए, अपने साथिज़ा का सच्चे दिल से इज़्ज़त और एहतराम करें और हर वक्त हर लम्हा उनकी इज़्ज़त का ख्याल रखें और भूले से भी कभी कोई गुस्ताखी उनके जनाब में ना हो। कहते हैं ना, एक जानबूझकर गलती करना है, एक भूले से भी कोई इंसान को चूक होती है। कहते हैं उस्ताद के हुजूर में कोई भूले से भी एक इंसान को चूक नहीं होनी चाहिए, भूले से भी कोई गलत लफ्ज़ भी इंसान की ज़ुबान से भी नहीं निकलना चाहिए अपने उस्ताद के लिए। ये एक उस्ताद का मुकाम है, ये एक उस्ताद का मर्तबा है। ये कुछ बातें आपकी दरसी निसाब में बताई गई थी, एक उस्ताद से मुतल्लिक एक उस्ताद का वक़ार, एक उस्ताद का मर्तबा कितना बुलंद होता है। मुझे उम्मीद है ये सबक पढ़ने के बाद आप भी अपने असातिज़ा का एहतराम और इज़्ज़त करोगे और अपने असातिज़ा से काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हासिल करोगे। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बात यहाँ इसने बताई है आखिर पर, ये आप याद रख सकते हैं। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। लिखा है, उस्ताद को मेमारी कौम, कितना बेहतरीन लिखा है, उस्ताद को मेमारी कौम, मेमारी वतन और मेमारी इंसानियत भी कहा जाता है। मेमार से मुराद तामीर करने वाला, एक कौम को तामीर करने वाला, एक वतन को तामीर करने वाला और इंसानियत को तामीर करने वाला उस्ताद ही है। मेमार के मानी, इसने यहाँ पर लिखा है, मेमार के मानी है तामीर करने वाला। इसका मतलब यह है कि उस्ताद तालीम व तरबियत के ज़रिए बच्चों के खाम और कच्चे जहनों को पुख्ता बनाकर उनको इंसानियत के रुतबे तक पहुंचा देता है। दूसरे अल्फाज में वो इंसान साजी करता है, यानी इंसान तैयार करने का काम करता है। वो मुख्तलिफ अलूम व फ़नून की तालीम से नई नस्ल को आरास्ता करके आला इंसानी कदरों और असूलों पर मबनी समाज तामीर करने में इंतहाई अहम किरदार अदा करता है। तो आपसे एक होमवर्क दिया है किताब वाले ने, आप अपने पसंदीदा उस्ताद के बारे में 10 जुमले लिखिए और आप कमेंट बॉक्स में आज अपने पसंदीदा उस्ताद का नाम ज़रूर बताओगे। आज की वीडियो बहुत लंबी हुई, आज की वीडियो में हम आपसे यहीं पर विदा लेना चाहेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ व नासिर। शुक्रिया।